बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नज़ीर, आप देख रहे हैं न्यूज़ टुडे और मैं हूं इफ्तिखार। दुरूद व सलाम हो मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। नज़ीर, सबसे पहले चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आपको असल खबर बर वक्त मिल सके। नज़ीर, इस वक्त एक जानिब पाकिस्तान के अंदर जंग छिड़ी हुई है, दूसरी जानिब पाकिस्तान के अंदर अंदरूनी तौर पर एक सियासी जंग भी जारी है। इमरान खान की जंग गुज़िश्ता 2 साल से 3 साल से जारी है। उसके बारे में क्या पेश रफ्त है, इस पर भी बात करते हैं। मरियम नवाज के लिए कुछ वार्निंग्स हैं, मुसलसल आ रही हैं और कहाँ कहाँ से आ रही हैं। अब एक दफ़ा फिर से वार्निंग आई है, अवामी तहरीक उठ सकती है, इसके बारे में भी अब बात होना शुरू हो चुकी है। इसके अलावा तारा ने सोशल मीडिया के लिए एक रील बनाई जंग के ऊपर, उस पर सोशल मीडिया पर शदीद तनकीद हो रही है। क्यों हो रही है, उसके अंदर था क्या, होना चाहिए नहीं होना चाहिए, इन सब मौज़ूआत पर बात करेंगे। वीडियो मुकम्मल देखिएगा। तो सबसे पहले इमरान खान के केसेस के लिए पिटीशन दायर की गई, उस पर 2 एतराज़ात आए हैं। लतीफ़ खोसा का कहना है कि हमारी पिटीशन 2 एतराज़ात के साथ वापस की गई है। एक एतराज़ ये है कि ये AOR के जरिए नहीं की गई। ये लतीफ़ खोसा सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ने की है। आर्डर और रूल का हवाला देकर कहा है कि AOR के जरिए हो। हम बता चुके हैं कि AOR फौत हो चुके हैं, हमें नया AOR रखने के लिए वकालतनामा चाहिए। हमें वकालतनामा नहीं दिया जा रहा और ना हमें जेल से मुलाकात करने के लिए रसाई दी जा रही है। इसमें मैंने लिखा था, इसलिए मैं खुद बतौर सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट अपने इस्तेहकाक के जरिए से बराह रास्त ये पिटीशन कर रहा हूँ। ये लतीफ़ खोसा ने करनी थी। इसके साथ लतीफ़ खोसा का ये भी कहना है, अगर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की इतनी बेबसी आ गई है कि उनके सामने एक मुकदमा जो अभी मौजूद है रिकॉर्ड पर जिंदा है और इसमें अगर AOR मर जाता है और हमें वकालतनामा और ताज़ा हिदायत लेने के लिए अगर मुलाकात का एहतमाम भी वो नहीं करवा सकते तो सुप्रीम कोर्ट को ताला लगा दें। अगर वो किसी की जिंदगी और सेहत के बारे में इतनी बेबसी का इजहार करते हैं तो फिर उन ईवानों को बंद कर दें, फिर अवाम जाने और पाकिस्तान जाने। अब नज़ीर, ये हालात हैं। अब मैं आपके सामने रखता हूँ कि लतीफ़ खोसा और याहिया अफरीदी के दरमियान एक मुकालमा हुआ है। आपकी दरखास्त ताहुक्म ज़ेर सानी ज़ेर इल्तवा रहेंगी, ये कहना था चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी का। इसके जवाब में लतीफ़ खोसा का कहना था अदालत ने इमरान खान के इलाज का हुक्म दिया था। आगे से चीफ जस्टिस ने जवाब दिया, हुक्म नहीं दिया, हुकूमत ने यकीन दहानी कराई थी। यानी उन्होंने कहा कि हमने हुक्म नहीं दिया, हुकूमत ने सिर्फ यकीन दहानी कराई थी। अब हालात यहां पर हैं। अब बैरिस्टर गौहर का भी कहना है कि मेरी चीफ जस्टिस से मुलाकात हुई है, हमने इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक उनसे दरखास्त की है। हम कोशिश करें जो भी आईनी और कानूनी तरीका है वो इख्तियार करें। सुप्रीम कोर्ट को इमरान खान की सेहत की दरखास्त पर एतराज नहीं लगाना चाहिए था। यानी कि बैरिस्टर गौहर जिस तरह से बोलते हैं, बहुत ही लाइट बोले हैं, प्यार से मोहब्बत से बात की है। हालांकि यहाँ पर उनके कोई बयानात जो है उनके अंदर शिद्दत होनी चाहिए थी। आखिर दरखास्त क्यों नहीं लग रही? उन जानते हैं कि बिलावजह एतराज़ात की जा रहे हैं और मुसलसल की जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर बैरिस्टर गौहर भी खामोश हैं, चूंकि इसके अलावा यहाँ पर वो कुछ कर नहीं सकते। अब नज़ीर, यहाँ पर अफसोसनाक चीज़ क्या है, मैं आपके सामने रखता हूँ कि अदालत PTI को रिलीफ देने के लिए तैयार नहीं है। लोग इंसाफ लेने के लिए जद्दोजहद करते हैं, जबकि PTI और इमरान खान की फैमिली 1.5 साल से सिर्फ इमरान खान के केसेस की तारीख लेने के लिए जद्दोजहद कर रही है। जिन अदालतों का यह हाल हो तो फिर 140वें नंबर पर ही ठीक है, औकात तो यह है उनकी, ये अदालतों का हाल है, ये कहना है असदुल्ला का। लेकिन इस वक्त अदालतों की हालत क्या है? इमरान खान को इंसाफ तो देना दूर की बात, उनके केसेस लगाने के लिए PTI और उनकी फैमिली दरखास्तें दे रही है और अभी तक वहां पर एतराज़ात जेर जबर पेश के लगाए जा रहे हैं। टेक्निकल बुनियादों के ऊपर दरखास्तों को मुस्तरद किया जा रहा है, जबकि इनकी बुनियादों के ऊपर उन्हें कबूल भी किया जा सकता है और केसेस लगाए जा सकते हैं। सब जानते हैं कि असल वजह ये नहीं है, असल वजह जो है वो पूरी कौम के सामने और ये बहुत अफसोसनाक है। असदुल्ला खान का ये भी कहना है कि PTI के लिए बैकडोर चैनल अभी बंद नहीं हुआ। इमरान खान पर जो काटा था इसकी रोशनाई मदम हुई है, क्योंकि इमरान खान आज भी सिस्टम के लिए रेलिवेंट है, क्योंकि इसके बगैर न सियासत आगे बढ़ रही है, ना ही मुआशरत चल रही है और ना ही मुल्क चल रहा है। वैसे ये बात सच है, इमरान खान के ऊपर जो कांटा लगाया गया था वो कांटा जो है कहीं पर जाकर मदम जरूर हुआ है। यानी कि इमरान खान के बारे में आप देखें, उनका नाम लेने पर पाबंदी थी, लेकिन अब राना सनाउल्लाह खुद टेलीविजन शोज के अंदर बैठकर नाम ले रहे होते हैं, बाकी मिनिस्टर्स भी नाम ले रहे होते हैं। इमरान खान को जिस तरह अस्पताल मुंतकिल किया गया, उनके काफिले की वीडियोज भी सामने आई, वहां पर मीडिया की गाड़ियां भी मौजूद थी। उसके बाद जो है फौरन से उसके बारे में इंफॉर्मेशन भी दी गई। ये सारी चीजें जाहिर करी है और ये बात हकीकत है कि बैकडोर राब्ते हो रहे हैं। ये सारी बातें जाहिर करी कि इमरान खान पर जो कांटे की बात की जा रही थी वो कांटा कम से कम मदम हो चुका है, और अगर मदम हो चुका है तो ये भी चांसेस है कि बिल्कुल खत्म हो जाए। और अगर खत्म होता है तो मौजूदा जो सियासी निज़ाम इस वक्त राइज है, इसके लिए कितनी परेशानी की बात होगी। ये यकीनन बहुत ज़्यादा ऑलरेडी परेशान है और इनकी परेशानी में मुसलसल इजाफा हो रहा है। अब नज़ीर, मैं आपके सामने रखता हूँ कि गरीदा फारूकी और शफी जान जो उनके दरमियान एक मुकालमा है। गरीदा फारूकी का कहना है कि आप सियासी बात ना करें, मुलाकात हो जाएगी, यानी आप सियासत पर बात नहीं करेंगे तो आपकी इमरान खान से मुलाकात हो जाएगी। शफी जान का कहना है
وہ 90% پاکستانیوں کا لیڈر ہے، سیاسی بات نہ کرے تو کون سی بات کرے؟ یعنی عمران خان ایک بڑی سیاسی پارٹی کے لیڈر ہیں، اگر وہ سیاسی بات نہ کریں تو وہ بات پھر کریں کیا؟ ریدہ فاروقی کا کہنا ہے کہ آئین اور قانون بھی کوئی چیز ہوتی ہے، جس کے جواب میں شفیع جان کا کہنا ہے کہ 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پر لندن جاؤ، وہاں سے ٹکٹیں بانٹو، سیاست کرو، سیاسی جلسوں سے تقریریں کرو، تب آئین اور قانون کہاں تھا؟ لیکن اس وقت آئین اور قانون کی کوئی وقت اور حیثیت نہیں، اور پاکستان کی سیاست میں 75 سے 78 سال کے اندر آئین اور قانون کی کتنی وقت رہی ہے؟ سب جانتے ہیں کہ آئین اور قانون کی کوئی بھی وقت نہیں ہے، جب مرضی آتی ہے آئین اور قانون کو اپنے حساب سے بدل کے رکھ دیا جاتا ہے۔ نذیر عمران خان کے بیٹوں نے بی بی سی پر انٹرویو دیا ہے، اس میں انہوں نے دھماکہ کیا ہے، عمران خان کی صحت سے متعلق تشویش کا اظہار کیا ہے۔ میں اس میں سے مختصر سی چیز آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ہمارے والد کی صحت اور زندگی پر پہلے ہی خدشات تھے، لیکن اب تو بات اور بگڑ گئی ہے۔ ہمارے والد کی آنکھ میں خون کا لوتھڑا بننے کی وجہ سے بینائی بے حد متاثر ہوئی ہے، لیکن اس کے باوجود فیملی تو دور، انہیں ڈاکٹر تک رسائی نہیں دی جا رہی۔ یہ کہنا عمران خان کے بیٹے قاسم اور سلیمان کا، انہوں نے بی بی سی کو انٹرویو دیا ہے۔ انٹرنیشنل لیول پر بھی پریشر بڑھ رہا ہے، ایک جانب جنگیں جاری ہیں، ہر طرف ہم مسائل کا شکار ہوئے ہیں۔ جنگ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہوتی، بلکہ جنگ خود ایک مسئلہ ہوتی ہے۔ بظاہر لگتا ہے کہ جنگ سے مسائل حل کر لی جائیں گے، لیکن جنگ سے مسائل ختم نہیں ہوتے بلکہ بڑھ جاتے ہیں، نفرتیں پیدا ہو جاتی ہیں، پھر نفرتوں کی بنیاد کے اوپر وہ جنگیں آگے بڑھتی ہیں، ریاستوں کی ریاستیں تباہ ہو جاتی ہیں۔ اب مولانا فضل الرحمان بھی جنگ کے اوپر بولے، ان کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی کے حوالے سے پاکستان کی شکایت جائز ہے، افغانستان کی خود مختاری اور داخلی مشکلات کا احترام بھی ضروری ہے، جذباتی رویے دونوں ممالک کے لیے پیچیدگیوں میں اضافے کا سبب بن رہے ہیں۔ جنگ کو کوئی بھی کہیں پر بھی پریفر نہیں کر رہا، اس جنگ کی مخالفت جاری ہے کہ جنگ سے مسائل کا حل نہیں نکلے گا۔ اگر ہم پڑوسیوں کے ساتھ ہی جنگ شروع کر دیں گے تو یقیناً پھر ہمیں ہر طرف سے خدشات، ایک جانب انڈیا ہے، ایک جانب افغانستان کے ساتھ بھی ہماری جنگ چھڑ جائے گی، تو دو دشمن تو ہمارے پڑوسی بن جائیں گے۔ تو ریاست کے لیے خود جو جنگیں خطرہ ہوتی ہیں، اس کے اوپر اب تنقید کی جا رہی ہے، اور ایسے ماحول کے اندر عطا تارڑ نے کانٹینٹ تیار کیا، اچھا جی کے نام سے، یہ ایک ریل ہے جو کہ وائرل ہے، جس میں افغانستان اور خصوصاً افغانیوں کے اوپر طنز کیا جا رہا ہے۔ اب اس کے بعد جب یہ ریل وائرل ہوئی تو سوشل میڈیا پر اس پر شدید تنقید کی گئی ہے۔ سوشل میڈیا صارفین کے دلچسپ تبصرے سامنے آئے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ یہ مزاح نہیں ہے، یہ گھٹیا مواد ہے اور اسے ہٹا دیا جانا چاہیے۔ براہ کرم پیشہ ور افراد کو مواد تخلیق کرنے کے لیے رکھیں اور اس نسل پرستانہ گھٹیا اور تیسرے درجے کی ریل کو ہٹا دیں، انہیں یہ کہا گیا ہے۔ اس طرح کا مواد نہیں بنانا چاہیے کہ جس سے نفرتیں مزید بڑھیں، چونکہ پاکستان میں آلریڈی نفرتیں بہت زیادہ ہیں۔ اب ناظرین میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ مریم نواز کے لیے ایک پریشان کن خبر ہے، اور یہ کہنا ہے کنور دلشاد کا، ان کا کہنا ہے کہ اگر حکومت پنجاب کو ایئر لائن چلانے کا اتنا ہی شوق ہے تو پی آئی اے کو خرید لیتی، بہت آسانی سے پی آئی اے پاکستان کی بجائے پنجاب انٹرنیشنل لائن بن سکتی تھی۔ پنجاب کے حکمران اشرافیہ کی غلط حکمت عملی سے ملک کے موجودہ نظام پر سے عوام کا اعتماد اٹھتا جا رہا ہے۔ اب عوام حکمرانوں کی عیاشیوں پر چپ نہیں بیٹھتے بلکہ وہ قومی خزانے کی لوٹ مار پر سوال اٹھاتے ہیں۔ اگر ہمارے حکمرانوں کا یہی وتیرہ رہا تو یہاں بھی کسی عوامی تحریک اٹھنے کا امکان خارج از امکان نہیں ہے۔ یعنی انہوں نے کہہ دیا کہ اگر اس طرح کی عیاشیاں جاری رہی تو پھر کسی وقت بھی عوامی تحریک اٹھ سکتی ہے، جو کہ پھر اس نظام کو اپنے ساتھ بہا کے لے جائے گی، نظام کے لیے بہت زیادہ خطرے کا باعث بن جائے گی۔ اب ناظرین معاشی طور پر ہم کہاں پہنچ چکے ہیں؟ بنگلہ دیش پر ہم نے ہمیشہ تنقید کی، انہیں کمتر سمجھا، لیکن حالات کیا ہے، گراؤنڈ ریئلٹی کیا ہے؟ آج بنگلہ دیش کی گارمنٹس برآمدات 40 ارب ڈالر سے زیادہ ہیں اور پاکستان کی 4 ارب ڈالر سے بھی کم ہیں۔ ایک وقت تھا موجودہ پاکستان کے لوگ بنگالیوں کو اپنے سے حقیر اور کمتر سمجھتے تھے، یہ کہنا ہے عدنان عادل کا۔ ویسے ہم بنگالیوں کو حقیر اور کمتر تو سمجھتے رہے، لیکن آج ان کی برآمدات ہم سے کہیں زیادہ ہیں، لیکن ہم بہت پیچھے رہ گئے ہیں۔ ہمیں اس پر غور کرنا چاہیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی ہے، اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا ہم سب کو اور ہمارے وطن پاکستان کو اپنی سامان میں رکھے۔